वेलकम बैक जी। एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। प्रोग्राम के स्टार्ट में हमने जिक्र किया था कि पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान क्या चल रहा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो रहनुमा चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी, उनका कहना यह है कि नून लीग से सिर्फ बजट का मामला नहीं है। पहले भी कहा था कि हमें पंजाब में स्पेस चाहिए। दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी के रहनुमा शेरी रहमान ने कहा कि पंजाब में दूसरे इत्तेहादियों की स्कीम्स बजट में शामिल की गई हैं मगर पीपल्स पार्टी की नहीं की गई। और उनका ये भी कहना था कि जो मामलात हैं वो अब तक उनमें पेशरफ्त हो जानी चाहिए थी, क्योंकि टाइमिंग का भी उन्होंने जिक्र किया। ये निजी टीवी चैनल पर उन्होंने इंटरव्यू दिया और उन्होंने कहा कि टाइमिंग भी मैटर करती है। तो हमारा उनके साथ इत्तेहाद कायम करते वक्त तहरीरी मुआहदा हुआ था, PSTP से मुतालिक उनका कहना था, लेकिन नून लीग ने हमसे मुशावरत करने में बहुत देर कर दी है। अब इन तमाम तर मामलात पे बात करने के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हमारे साथ मौजूद होंगे। और जो हुकूमत के मुखालिफ बयानात से दोनों जमातों में दूरियां भी इस वक्त बढ़ रही हैं। अगर बात की जाए पीपल्स पार्टी की और नून लीग की, तो ये दूरियां बढ़ती हुई हमें नज़र आ रही हैं, जिसके मुस्तकबिल में संगीन नताइज भी हो सकते हैं। खुर्शीद शाह साहब ने भी इसका इंदिया दिया था, उन्होंने जिक्र किया था कि ये दूरियां बढ़ सकती हैं। अच्छा, कायरा साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। कमर जमान कायरा साहब हमारे साथ मौजूद है। कायरा साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कायरा साहब, आप इस वक्त हुकूमत के सबसे बड़े एलान हैं पीपल्स पार्टी, तो पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान क्या चल रहा है? पीपल्स पार्टी और हुकूमत के दरमियान बज़ाहिर बिल्कुल कोई बहुत अच्छे हालात ना भी सही, लेकिन इतने बुरे भी नहीं है। थोड़ी बहुत गलत फहमियाँ पैदा हुई कि एक इत्तेहाद को चलाने के लिए जो तरीकाकार होना चाहिए था कि सबको इत्मीनान में लेके चलते और टाइमली इत्मीनान वो इत्मीनान में ना लेने का नतीजा ये हुआ कि एक डेडलॉक सा बना छोटा सा, जो कि हल हो जाएगा इंशाल्लाह। उस पर मीटिंग्स हो रही हैं और हमने पहले, इसीलिए कहा जाता है ना कि जो भी मुआहदे करो वो लिख के करो, तो हमने एक लिखा हुआ मुआहदा रखा था कि हम आइंदा कैसे चलेंगे। हमें इस बात का अदराक था कि आइंदा चलने में कुछ ना कुछ रुकावटें हो सकती हैं। मुख्तलिफुल ख्याल जमातें जब इकट्ठी हुकूमत में होती हैं तो इस तरह के छोटे मोटे इश्यूज बनते रहते हैं, इसीलिए हमने कुछ चीज़ें लिख ली थी। और आज हम यही डिमांड कर रहे हैं कि वो जो लिखा हुआ है, जो अपने जिसकी बुनियाद पे हमारा ये मुआहदा हुआ था, उसको चलाएं। और उसमें कुछ डेवलपमेंट के इश्यूज हैं, कुछ हमारे ज़िलों के अंदर तरक्याती काम है, तंजीमों को अकोमोडेट करने की बातें हैं, वो छोटी छोटी हैं, ठीक हो जाएंगी इंशाल्लाह। सही। तो ये बजट फिर आप लोग पास होने देंगे? अगर ये इस बजट की बात की जाए तो एक मुश्किल बजट है आवाम के लिए, खासतौर पे तनख्वाहदार तबका जो है वो मजीद पिस जाएगा, तो आप लोग फिर पास होने देंगे ये बजट? पहली बात तो यह है कि बजट पास होने में हमें कोई रुकावट होगी या नहीं होगी, ये तो पार्लिमानी पार्टी फैसला करेगी। और जो उनकी डिमांड्स हैं, ये जो तयशुदा है हमारा मंसूबा, उस पर कितना अमल होता है, ये फैसला तो पार्लिमानी पार्टी करेगी। मैं उसका बारे में कुछ राय नहीं दे सकता। दूसरी गुजारिश यह है कि ये बजट बड़ा मुश्किल है और तनख्वाहदार तबके के लिए ज़्यादा मुश्किल है। तो मुझे हैरानगी है कि इन मुश्किल तरीन हालात में, जब हम सारी कौम कह रहे हैं कि इकॉनमी के हालात बड़े ख़राब हैं, गवर्नमेंट के रेवेन्यू के हालात बड़े ख़राब हैं, रेवेन्यू में रिकवरी बेहतर हुई है, रीपेमेंट्स हमारी डेट की बेहतर हुई है, और तनख्वाहों में 25% इजाफा इन हालात में एक बहुत बड़ा इजाफा है। और 25% कहा जा रहा है, 25% जो टैक्स कर दिया गया है वो बहुत ज़्यादा है। अच्छा, टैक्स में इजाफा कितना हुआ है? कोई 20% या 18% के करीब तो टैक्स ऑलरेडी वो दे रहे थे, जो जिन पे टैक्स लगा है। 6 लाख वालों पे तो टैक्स नहीं है, तो उनके ऊपर जो अगर 5-6% टैक्स लगा है तो हमें 5-6% का जिक्र करना चाहिए ना। 20% 22% तो ऑलरेडी दे रहे हैं, सारे ही दे रहे हैं तनख्वाहदार। इसी तरह जो बाकी इश्यूज हैं, हमें साथ ही साथ ना जी, मेरी जाती राय में हो सकता है, जिस तरह मैं चीज़ों को देखता हूँ, वो ये है कि गवर्नमेंट के पास कितनी स्पेस है पब्लिक रिलीफ के लिए। हुकूमत की बड़ी ख्वाहिश है, लेकिन कितनी स्पेस है? क्या PSDP को रोका जाए, उससे बेहतरी होगी? डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर क्या कट कर सकते हैं, या डिफेंस एक्सपेंडिचर क्या कट कर सकते हैं, और क्या रास्ता इख्तियार किया जाए? और अगर गवर्नमेंट ने इनकम बढ़ानी है तो उन्होंने इस दफ़ा तमाम उन तबकात पे बहुत सारे रिलीफ ख़त्म किए हैं। सिर्फ जो सब्सिडियाँ मखसूस लोगों को, यानी गरीब तरीन लोगों को दी जाती है, वो सब्सिडी बहाल रखी है। बाकी मैक्सिमम सब्सिडियाँ ख़त्म करने की कोशिश की है। जो रेवेन्यू के अंदर होल्स बने हुए हैं वो प्लग करने की कोशिश की है। अब ये कितने हो पाएंगे, ये है डिलीवरी का इशू। हमारे जैसी रियासतों में नहीं लोग होंगे ना, यही मशीनरी होगी, को नहीं तो नहीं आ जाएगी किसी और मुल्क से कि अचानक सारे ठीक हो जाए चीज़ें। तो गवर्नमेंट के पास जितनी स्पेस है उसमें उन्होंने एक बेहतर बजट देने की कोशिश की है।
اس پہ اگر ان کے اتحادی جماعتوں کے کوئی تحفظات ہیں تو وہ دور ہو جائیں گے، اور وہ بھی بیسیکلی جو ہمارا طے شدہ فارمولہ بیفور دی گورنمنٹ تھا اس کی امپلیمنٹیشن کا ایشو ہے۔ تو اس کا مطلب ہے قاہرہ صاحب کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو بجٹ ہے اس کے جو بجٹ آلدو مشکل ہے، آپ یہ بھی ایکسیپٹ کر رہے ہیں، لیکن یہ ہے کہ جو سپیس گورنمنٹ کے پاس موجود ہے اس میں یہی پیش کیا جا سکتا تھا۔ تو ابھی اگر آپ کے تحفظات پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ مل بیٹھ کے حل ہو جاتے ہیں اور یہ بجٹ پاس بھی ہو جاتا ہے، تو پھر آپ لوگ آفیشلی اس بجٹ کے رسپانسبلٹی لیں گے عوام کے سامنے؟ پیپلز پارٹی لے گی پھر رسپانسبلٹی؟ اگر پیپلز پارٹی اس بجٹ کو جی سپورٹ کرتی ہے، بجٹ پاس کرتی ہے، تو کیسے اس کی ذمہ داری نہیں لے گی؟ جب انہوں نے بجٹ کو ووٹ کر دیا، پاس کر دیا، تو پھر تو ہم نہیں کہہ سکتے کہ ہم ذمہ داری نہیں لیتے، لاجیکلی نہیں کہہ سکتے نا۔ نہیں، بھی کل پنجاب اسمبلی میں پیش ہوا نا، آپ کے دو اراکین ہی ہمیں نظر آئے، پھر نیشنل اسمبلی میں بھی بلاول بھٹو زرداری جن کی سب سے بڑی ریپرزنٹیشن ہے وہ نہیں تھی۔ اس میں بڑا وقت ہوتا ہے، پیش ہوا، اس پہ ہمارے تحفظات تھے، پنجاب میں بھی تحفظات تھے، لہٰذا ہم نے ٹوکن اپنی پریزنس رکھی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ مذاکرات آپ کے علم میں ہے کہ کل بھی ہوتے رہے، اور ہمارے جو تحفظات ہیں کہ وہ جو ہمارا آپس میں طے شدہ فارمولہ ہے گورنمنٹ سے لانے کا، وہ ذرا اس پہ امپلیمنٹ کر لیجئے، تو ہم بالکل ساتھ ہیں۔ آپ لوگوں کے جو وہ ہو جائے گا تو کوئی ایشو نہیں ہے۔ ٹھیک، جو آپ لوگوں کے تحفظات ہیں اس میں پی ایس ٹی پی کے فنڈز کا بھی ذکر کیا جا رہا ہے، اور آپ لوگوں کے جو ایم پی ایز ہیں، ایم این ایز ہیں، ان کو فنڈز کی جو فراہمی ہے اس سے متعلق آپ لوگوں کے کچھ تحفظات ہیں، رائٹ؟ نہیں، ایم پی ایز ایم این ایز کو فنڈز کی فراہمی نہیں ہے، یہ لفظ جو ہوتا ہے نا اس سے بڑی غلط فہمیاں پیدا ہوتی ہیں۔ ایم این ایز ایم پی ایز کو جو ڈیولپمنٹ سکیموں جو آئیڈینٹیفائی وہ کرتے ہیں ان کی بات کی جا رہی ہے۔ فنڈز دینے سے یوں لگتا ہے جیسے پیسے دینے ہیں ایم این ایز ایم پی ایز کو۔ جی جی صحیح۔ اچھا چلیں، شہری رحمان صاحبہ جو کل موجود بھی تھی میٹنگ میں، انہوں نے یہ کہا کہ تحریری معاہدے ہوئے تھے ہمارے نون لیگ کے ساتھ، وہ تحریری معاہدے کیا تھے؟ جی میں نے عرض کیا وہ تحریری معاہدے کا ہی تو میں نے بھی کچھ 6 دفعہ ذکر کیا ہے، وہ تحریری معاہدہ تھا، حکومت بناتے وقت تھا، اس پہ عمل درآمد ہونا چاہیے، اس پہ ہم نے چیزیں لکھی ہوئی ہیں کہ بجٹ کے اندر ہمیں آپ کیسے اعتماد میں لیں گے، ڈیولپمنٹ کی صورتحال کیا ہوگی، ضلعوں کے اندر ہماری تنظیموں کے ساتھ کس طرح کنسلٹیشن ہوگی، ساری چیزیں اس میں لکھی ہوئی ہیں۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ اچھا، یہ نون لیگ کے ساتھ ابھی آپ لوگوں کے 2 مذاکرات ہو چکے، 2 دور ہو چکے ہیں، ان میں ابھی تک کوئی پیش رفت آئی ہے یا مزید مذاکرات کی ضرورت پڑے گی ابھی؟ میرا خیال ہے شاید ایک آدھ سیشن اور ہو۔ ٹھیک ہے، صحیح ہو گیا۔ اور مولانا فضل الرحمان اور پاکستان تحریک انصاف کا الائنس، اس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں آگے بڑھتے ہوئے، یا کیا ضرورت پڑی ہے شہباز شریف صاحب کو جا کے مولانا سے ملاقات کرنے کے لیے؟ کیا نون لیگ اس بات سے ڈر رہی ہے کہ کہیں پاکستان تحریک انصاف اور جے یو آئی ایف مل کے سڑکوں پہ نہ جائیں اور حکومت کو ٹف ٹائم دے دیں؟ جی وہ سڑکوں پہ ہوں گے تب بھی ٹف ٹائم دیں گے، نہیں ہوں گے تب بھی ٹف ٹائم دیں گے، اسمبلیوں میں بھی دیں گے۔ اپوزیشن ہمیشہ ٹف ٹائم دیتی ہے، اسے ڈرنے والی کیا بات ہے؟ بالکل ہر حکومت کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ چیزیں سموتھلی چلیں، اور مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس کل گئے شہباز صاحب، تو یہ ایک اچھا جیسچر ہے۔ ہم تو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں، اور انہوں نے بھی، پرائم منسٹر نے بھی کہا ہے کہ ہم پی ٹی آئی کے ساتھ بھی مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، انہیں چاہیے۔ اب ان کی طرف سے اگر ایک جیسچر آیا ہے، اللہ کرے اس پہ ساتھ پھر دوبارہ وہی ماضی والا رویہ نہ ہو کہ شرائط رکھنی شروع کر دیں کہ ہماری یہ شرط ہے اور ہماری یہ شرط ہے۔ انکنڈیشنل مذاکرات کیے جائیں اور اس میں سے رستے آگے بڑھنے کے پیدا کیے جائیں، یہ ایک اچھا رستہ ہوگا۔ سر، پنجاب گورنمنٹ سے آپ لوگوں کو کیا شکوے ہیں؟ پنجاب میں سپیس سے کیا مراد ہے؟ میں پنجاب میں سپیس سے میں نے مراد عرض کیا نا کہ جو ہمارا ایک لکھا ہوا منصوبہ ہے اس میں جو مختلف اضلاع یا مختلف حلقوں کے اندر ترقیاتی کاموں ہیں، اسکیمیں ہیں، ان کے بارے میں کہ ہمارے ممبران کی پرائرٹی بھی لی جائے، اور پھر یہ ہے کہ مختلف اضلاع کے اندر ڈیولپمنٹ کمیٹیز ہوتی ہیں، وہاں پہ بھی ہمارے ممبران سے یا ہمارے جو پارٹی کے لوگ ہیں، نامزد ہیں، ان کی آراء لی جائیں، اس لیے کہ جو آپ اپنا ڈیولپمنٹ پلان بناتے ہیں وہ خالی بیوروکریسی تو نہ بنائے گی نا، ضلع لیول پہ بھی بنتا ہے نا، صرف مرکز اور صوبے پہ نہیں بنتا۔ تو ضلع لیول پہ جو ڈیولپمنٹ پلان بنے گا کہ جی فلاں جگہ سکول بننا چاہیے، فلاں جگہ ہاسپٹل بننا چاہیے، فلاں جگہ اریگیشن کے یہ چینلز بننے چاہیے، تو یہ جو آئیڈینٹیفیکیشن آف سکیمز ہے اس میں ہمارے ممبران کو بھی شامل کیا جائے۔ اچھا قاہرہ صاحب، اگر نون لیگ آپ لوگوں کی جو ڈیمانڈز ہیں یا جو آپ لوگوں کی ریزرویشنز ہیں اس کو کیٹر نہیں کرتی ہے تو اس صورت میں آپ لوگ کیا کریں گے؟ بجٹ کو پھر آپ لوگ جو ہے وہ ووٹ نہیں کریں گے؟ اس پہ خوش فہمی کی طرف جانا چاہیے، کسی مایوسی کی طرف نہیں، وہ کر لیں گے کیونکہ لکھا ہوا ہے سارا معاہدہ، اور اس میں زیادہ بہتر ہوتا کہ وہ پہلے ہی جب ہم ان کو نشاندہی کر رہے تھے تو وہ کر لیتے۔ اس کے اگر میں کہوں کہ اگر نہیں کریں گے تو ہم یہ کریں گے، پھر تو ایک دھمکی ہوئی نا، دھمکیاں نہیں دیا کرتے اتحادیوں کو۔
अच्छा कायरा साहब, एक इंटरव्यू का जिक्र करते चलूँ महमूद खान अचकजई साहब का, जो उन्होंने कहा कि हम लोग रेडी हैं बातचीत करने के लिए, नवाज शरीफ साहब से भी, जरदारी साहब से भी। जरदारी साहब रेडी हैं बातचीत करने के लिए, करेंगे वो मुलाकात अचकजई साहब से? सरदारी साहब तो सबसे पहले, आपको याद होगा, 2018 से ये बातें कह रहे हैं कि हमें इस मुल्क के मसाइल का हल किसी एक के पास नहीं है, सबको मिल बैठना चाहिए, और बार बार मुज़ाकरात का जिक्र करते हैं। और उन्होंने अपने पिछले प्रेसिडेंशियल जो एड्रेस था पार्लियामान को, उसके अंदर भी उन्होंने इसी जज्बे का, इसी ख्वाहिश का इजहार किया है। सही हो गया। अच्छा, इमरान खान साहब का हमेशा से एक ये पॉइंट ऑफ व्यू रहा है कि हम लोगों ने मुज़ाकरात करने हैं तो वो इस्टेब्लिशमेंट से ही करेंगे क्योंकि साहिब इख्तियार वो हैं। तो आप लोग अगर बातचीत करते हैं तो कन्विंस कैसे करेंगे, या आप लोगों का जो डायलॉग होगा मसाइल के हल के लिए, मैं पूछना चाह रही हूँ, वो किस तरह करेंगे? मेरा ख्याल है इमरान खान साहब अगर महमूद खान अचकजई साहब के जरिए बात करना चाहते हैं तो उन्होंने अपने उस मुतालबे या अपनी उस जिद को रिव्यू किया है, जो एक अच्छा अमल है। ठीक है सर, आप लोग मिनिस्ट्रीज लेने जा रहे हैं? मेरे इत्तला के मुताबिक अभी तक माजी वाली सूरत हाल है, जो हमारा प्रीवियस स्टांस था उसी पे पीपल्स पार्टी खड़ी है। जो हमारी सेंट्रल एग्जेक्टिव का फैसला था कि हम एग्जेक्टिव का हिस्सा नहीं बनेंगे, अगर कोई तजवीज़ आई और हमारी क़यादत ने उस पर कोई गौर करना हुआ तो फिर सीसी का इजलास बुला के वो उससे राय ले लेंगे। अभी तक तो हमारी प्रीवियस जो पोजीशन है उसी पे हम खड़े हैं। ठीक है। अच्छा, मौलाना फजलुर रहमान की जमात से कोई बातचीत या इस पे कोई गौर व फिक्र किया जाता हो? मुज़ाकरात मौलाना से होने चाहिए, हमारे उनके साथ अच्छे ताल्लुकात थे और हैं। तलखियाँ आ जाती हैं, मुज़ाकरात होने में कोई हर्ज नहीं है। मुझे नहीं पता कि इस वक्त कोई मुज़ाकराती अमल जारी है या नहीं, लेकिन होने चाहिए। सही। सो अगर कोई ऐसी इन एन आइडियल सिचुएशन, मतलब हाइपोथेटिकली पूछ रही हूँ, तहरीक इंसाफ के साथ आप लोगों को कोई अलायंस बनाना पड़े, कभी कोई ज़रूरत पड़ जाए, अगर गवर्नमेंट के साथ आपके हालात ठीक नहीं चलते फ्यूचर में, तो? देखिए, जो बात अलायंसेस बनाने की है, मैं एक जमात के साथ बैठा एक अलायंस में हूँ। आप मुझसे पूछ रही हैं कि दूसरी जमात के साथ अलायंस में जाएंगे, तो ये मुनासिब नहीं होगा कि मैं इसका इस तरह जवाब दूँ। लेकिन इसकी एक प्रिंसिपल पोजीशन ज़रूर होती है कि जमातों के साथ इख्तलाफ और इत्तेफाक होता रहता है डेमोक्रेसी में। आप मुखालफ भी होते हैं, आप इत्तेहादी भी होते हैं। ये मुस्लिम लीग के साथ भी रहा, ये मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ भी रहा, ये MKM के साथ भी रहा। तो ये होता रहता है, ऐसा पॉसिबिलिटीज से आउट तो नहीं किया जा सकता। लेकिन अभी मैं इसका क्लियर कट जवाब दूं तो इसका मतलब ये होगा कि आप मेरी जो इत्तेहादी जमात है उसके और मेरे दरमियान गलतफहमियां पैदा हों, ये नहीं होना चाहिए। वैसे सर, आप इस मौजूदा हुकूमत का मुस्तकबिल क्या देखते हैं? आपको क्या लगता है कि ये अपना 5 साल का टर्म पूरा कर सकती है ये हुकूमत? मेरा ख्याल है कि इस हुकूमत के अलावा हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है, हमें इसी हुकूमत से 5 साल पूरे करने हैं। सही। और सर, आप क्या समझते हैं कि ये जो बजट पेश किया गया है, इसमें ऑब्वियसली आवाम जो है उसको काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा, इसमें कोई ऐसी बेहतरी मजीद की जा सकती थी कि जहाँ पे शायद आवाम को थोड़ा बहुत रिलीफ मिल सके? और क्योंकि पीपल्स पार्टी वो जमात है जो हमेशा गरीबों की बात करती है। देखिए, एक बात ज़हन में रखिए, कोई जमात लोगों के साथ जुल्म नहीं करना चाहती। लोगों के साथ जुल्म करके, लोगों को नाराज करके कोई जमात सियासत कर सकती है? देखना ये होता है कि किसी जमात के पास कितनी ऑप्शन है, कितनी स्पेस है। हुकूमत के पास इस वक्त, हुकूमत जो चल रही है, इनके पास जो स्पेस है उसके मुताबिक उन्होंने फैसले किए हैं। वो अगर मजीद स्पेस कोई बन सकेगी या किसी जगह एडजस्टमेंट उनको मिल सकेगी तो यकीनन अवाम को रिलीफ देने की कोशिश करेंगे। हम भी उन्हें कहेंगे, हमारी तरफ से भी पीपल्स पार्टी भी ये तजावीज़ देगी। हम किसानों के लिए भी मजीद तजावीज़ चाहेंगे, मजदूरों के लिए भी चाहेंगे। लेकिन ये भी तो देखना होगा ना कि हुकूमत के पास है कितनी स्पेस। हम मुतालबा देखें ना, मांगने में या मुतालबा करने में या ख्वाहिश रखने में तो कोई लिमिट है नहीं। अब देखना ये है कि अगले के पास इतनी पोजीशन है भी कि नहीं, या मैं ये देखूं कि उनकी जगह मैं बैठा हूं तो मैं क्या करूं, मेरे पास क्या स्पेस होगी। हमारे जो दानिश्वर बैठे हुए तजावीज़ दे रहे होते हैं या क्रिटिसिज्म कर रहे होते हैं, क्रिटिसिज्म ठीक है, तो तनकीद होनी चाहिए, बहुत ज़रूरी है, क्योंकि तनकीद से बेहतरी आती है। लेकिन एक बात याद रखिए कि जो तनकीदी नुक्ता नज़र है, इस पर यह बात भी देखी जानी चाहिए कि क्या जो हम कह रहे हैं, अगर हुक्मरान की जगह हम बैठे हों तो गिवन सर्कमस्टांसिस में वो फैसले करके हम इकोनॉमी को या हम अपने माशरे को या अपने स्टेट को आगे बढ़ा सकेंगे? हम क्या कोई ड्रामाई तब्दीलियाँ ला सकेंगे? हम कोई सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप में या अदलिया के जो रास्ते हैं उनको ठीक कर पाएंगे एकदम फौरी तौर पे? जो मुबाहिसों में होते हैं
وہ اور جو پریکٹیکلی جا کے گراؤنڈ پہ کام کرنے ہوتے ہیں اس پہ بہت سارا فرق آتا ہے. سر آپ کا پوائنٹ میں سمجھ رہی ہوں، لیکن ایک جو غریب آدمی ہے یا غریب طبقہ ہے ہمارے ملک کا، جو کہ ایک بڑی مطلب اگر بات کریں پرسنٹیج جو ہے وہ غریب طبقے کی ہی ہے، اس میں اب یہ قصور اس کا تو نہیں ہے کہ حکومت کے پاس کیا اختیارات ہیں یا حکومت کہاں پہ جا کے ٹائیڈ اپ ہے. وہ اس کے ساتھ تو بظاہر ظلم ہی ہو رہا ہے نا، کیونکہ آپ نے تو کہا کہ سیاسی جماعتیں نہیں یہ کرنا. لفظ ظلم بہت زیادتی والا لفظ ہے، بہت ہی زیادتی والا لفظ ہے. اس لیے کہ آپ حکومت کو ظلم ہوتا ہے انٹینشنلی کسی کے ساتھ زیادتی کرنا نیت کے تحت. اچھا، آپ یہ کہہ رہی ہیں سوال کے ذریعے لفظ ظلم استعمال کر کے کہ حکومت نیتاً زیادتی کر رہی ہے غریب طبقے کے ساتھ. یہ مناسب نہیں ہے. سر مناسب غریب لفظ طبقے کو سہولتیں کم ہیں، ان کو زیادہ سہولتیں ملنی چاہیے، یہی صورتحال ہے. ایگزیکٹلی ایسا ہونا چاہیے. بٹ سوال یہ ہے کہ جو گورنمنٹ نے تنخواہیں بڑھائی ہیں اس صورتحال میں، موجودہ صورتحال میں جو اکانومی کی صورتحال ہے، اس میں 25% تنخواہیں بڑھانا کوئی تھوڑا سا ریلیف ہے. اسی طرح انہوں نے سبسڈیز کی مد میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی رقم بڑھائی ہے. غریب طبقہ کے بچوں کو سکولوں میں جانے کے لیے ان کی اسکالرشپ بڑھائے ہے یا ان کی جو سپورٹ ہے وہ بڑھائی ہے. علاج معالجے کی سہولتیں بڑھانے کی کوشش کی ہے. عام آدمی کے اوپر کم از کم کٹ لگانے کی کوشش کی ہے. بڑے طبقات کے اوپر جو بڑا ہمارا ایشو تھا کہ ان سے زیادہ ٹیکس لیا جائے، پرپورشنیٹ ٹیکسیشن زیادہ کی جائے، نان ٹیکس پیئرز کو ٹیکس نیٹ میں لانے کے لیے ایسے انسینٹیو کیے جائیں سخت قسم کے. یہ سارے کچھ پراپرٹی کے اوپر ٹیکس لگے تاکہ یہ نیٹ میں آئے. صحیح. تو یہ سارا کچھ تو انہوں نے کیا ہے. سر آپ کی ابھی سندھ اسمبلی میں آج بجٹ پیش ہونے جا رہے ہیں. ابھی بریک سے پہلے ہمارے ساتھ ایم کیو ایم کے رہنما موجود تھے. انہوں نے کہا کہ ہماری کچھ ریزرویشنز ہیں اس بجٹ سے متعلق بھی اور اوور آل جو سندھ کی گورنمنٹ ہے اس سے متعلق، اور ہم لوگ اپنی پوائنٹ آف ویو یا اپنے ریزرویشنز کو کمیونیکیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. وہ الگ بات ہے کہ ان کو کیٹر نہیں کیا جاتا. تو ہمیشہ ہی ایم کیو ایم ناراض دکھائی دیتی ہے. کیوں ان کو کیٹر نہیں کیا جاتا ہے؟ پیپلز پارٹی آپ کی جماعت کی وہاں پہ حکومت. اپوزیشن اور حکومت کے تعلقات ہمیشہ تناؤ میں ہی رہتے ہیں، کبھی کارڈیل نہیں ہوئے. لیکن ایم کیو ایم سر تھوڑی زیادہ ناراض دکھائی دیتی ہے ہمیں ہمیشہ. وہ ہمیشہ ہی ہم سے ناراض رہتے ہیں جی، ہم ان کو راضی کرتے رہتے ہیں. سوال یہ ہے کہ حکومت کس کی ہے؟ سو پریفرنس تو حکومت، پالیسیاں تو حکومت دے گی نا جی. جی ہاں، دیگر طبقات سے اپنی اپوزیشن سے بھی رائے مانگیں گے. ان کی رائے مانگنا یا ان سے مشورہ کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان کی رائے کو منو ان تسلیم کر کے سارا. ہاں، ان کی جو جائز باتیں ہوں گی وہ ماننی چاہیے. سو ایم کیو ایم کے ساتھ بھی بالکل مذاکراتی عمل جو ہے وہ چل رہا ہے، وہ مزید بھی چلے گا. بجٹ کے اندر ڈیبیٹس بھی ہوں گی اور ان کی جائز آراء کو بالکل اس میں سموایا جائے گا. اب ایم کیو ایم اگر کہتی ہے کہ آپ ایجوکیشن کو، مثال میں دے رہا ہوں کہ آپ ایجوکیشن کو کا بجٹ ڈبل کر دیں. وہ کہتے ہیں کہ کراچی شہر کے بجٹ کو، سڑکوں کو آپ فرض کریں وہ 15 ارب ہے تو آپ اس کو 50 ارب کر دیں. تو یہ خواہش کرنے میں یا مطالبہ کرنے میں تو کوئی باک نہیں ہوتا نا. گورنمنٹ نے دیکھنا ہے کہ اس کے پاس ایک فکسڈ انکم ہے. یہ ایڈیشنل پیسہ جو ڈیمانڈ کی صورت میں مجھے پورا کرنا ہے، یہ میں نے کہاں سے لینا ہے؟ اور اگر کہیں سے ایڈیشنل نہیں ملے گا تو پھر مجھے کہیں جگہوں سے کٹ کرنا پڑے گا. ہیلتھ کاٹوں گا، ایگریکلچر کاٹوں گا، ایجوکیشن کاٹوں گا. کسی بجٹ سے کاٹ کے ادھر دوں گا نا، تو وہ بھی دیکھنا پڑتا ہے. تو یہ مطالبے ہوتے ہیں وہ لوگوں کو خوش کرنے کے لیے ہوتے ہیں کہ دیکھیں جی ہم نے تو گورنمنٹ کو یہ بھی کہا. اب دیکھنا یہ ہے، میں نے پہلے بھی کہا نا جی کہ بجٹ کے اوپر جو تجویز آنی چاہیے وہ اس صورت میں آنی چاہیے کہ اگر میں بیٹھا ہوں تو میں یہ کروں اور اس کے لیے یہاں سے ریسورس پیدا کروں. ٹھیک ہو گیا. خیرہ صاحب بہت شکریہ میں جوائن کرنے کے لیے. آپ کا پوائنٹ ہمارے پاس آ چکا ہے. انوگو آپ نے سن رہی ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کہاں پر سٹینڈ کرتی ہے، اس پہ ڈیٹیل میں ہم نے بات کی ہے. ایک بریک شامل کرتے ہیں جلدی سے.